हुक्म तहवील क़िबला का। जानते हो तहवील क़िबला? जिन लोगों ने हज किया है वो जानते हैं, और जिन्होंने हज नहीं किया अल्लाह उन्हें हज करने की तौफीक अता करे। मस्जिद ज़ुल क़िबलतैन मौजूद है। जानते हो ज़ुल क़िबलतैन क्या है? पैगम्बर अकरम हिजरत करने के बाद नमाज पढ़ते थे बैतुल मुक़द्दस की जानिब, महीनों पढ़ा, महीनों नमाज बैतुल मुक़द्दस की जानिब पढ़ते रहे। एक दिन पैगम्बर अकरम पर ये वही नाजिल हुई कि अब तुम अपना क़िबला बदल दो। सयक़ूलु सुफ़हा मिनन नास, और रसूल ने क़िबला बदल दिया। अभी बताऊंगा किस सिचुएशन में रसूल ने क़िबला बदला। सयक़ूलु दूसरा पारा इसी आय मुबारका से शुरू होता है। सयक़ूलु सुफ़हा मिनन नास मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा। अन करीब लोग एतराज़ करेंगे, अच्छे खासे बैतुल मुक़द्दस की तरफ सजदा कर रहे थे, ये बदल क्यों गए? अब दरमियान से एक आयत छोड़ रहा हूँ। मा जअलना क़िबलतल लती कुन्ता अलैहा इल्ला लिनअलमा मन यत्तबिउर रसूल मिम्मन यनक़लिबु अला अक़बैह। भाई हम तो ये इम्तिहान लेना चाहते थे कि तुमने फ़कत रसूल से नमाज सीखी है या इत्तिबा भी सीखा है। सुनो भाई, कभी कभी उस तरीके से बोलता हूँ जैसे आज बोल रहा हूँ मैं। अच्छा भाई, आप जानते हो अगर तुम बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुंह करके खड़े हो जाओ तो काबा पुष्ट होगा, अगर काबे की तरफ मुंह करो बैतुल मुक़द्दस पुष्ट होगा, यानी बीच में है मदीना। उधर मुंह करो काबा पीछे, काबे की तरफ मुंह करो बैतुल मुक़द्दस पीछे। सिचुएशन समझ में आ गई? आज भी जाके देख लेना जोग्राफी की किताब में, शिमाल और जुनूब का फ़र्क है। एक शिमाल में है, एक जुनूब में है। हिजरत का दूसरा साल था, ज़ोहर की नमाज थी। ज़ोहर की नमाज में पैगंबर 2 रकअतें पढ़ चुके हैं, तीसरी रकअत के रुकू में आए हैं और वहां हुक्म नाज़िल हो गया। फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा क़द नरा तक़ल्लुब वजहका फ़िस समाए। हबीब, हम बार बार ये देख रहे थे कि तुम चाह रहे हो कि तुम्हारा क़िबला बदल दिया जाए। फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा, तो अब हम ऐसे क़िबले की तरफ तुम्हें मोड़ रहे हैं जिससे तुम राज़ी हो। क़िबला अल्लाह का, रज़ा मोहम्मद की। क़िबला अल्लाह का, रज़ा मेरे नबी की, ठीक है ना। फलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा, जिस क़िबले से तुम राज़ी हो हम तुम्हें उसकी तरफ फेर रहे हैं। अच्छा भाई, तो अब 2 रकअतें हो चुकी हैं, बहुत तवज्जो रखना। 2 रकअतें हो चुकी हैं ज़ोहर की। पैगंबर अकरम तीसरी रकअत में है ज़ोहर की, और रुकू में है, वैसे में हुक्म आया। क्या ये 2 मिनट पहले नहीं आ सकता था? यही देखना था कि नमाज सीखी है या इत्तिबा रसूल सीखा। 2 मिनट, या तो 2 मिनट बाद आता या 2 मिनट पहले। रुकू में पैगंबर रुकू में है, और रुकू के आलम में पैगंबर ने हरकत करनी शुरू की, मुड़ना शुरू किया। अच्छा, बहुत पढ़े लिखे हो ना, ऐसी दकीक बातें मैं मिंबर से बयान नहीं किया करता, लेकिन एक बात सुनो, लोग जो हैं पीछे हैं ना रसूल के, रसूल का मुंह है बैतुल मुक़द्दस की तरफ, ठीक। जब रसूल मुड़ के काबे की तरफ जाएंगे तो लोग सामने आ जाएंगे, यही तो होगा ना। तो रसूल को हुक्म आया और रसूल मुड़ते चले गए, मुसलमान और रसूल आमने सामने हो गए। अजीब कैफियत हो गई, सब घबरा के खड़े हो गए। ये हुआ क्या? एक था, जैसे रसूल मुड़ते गए वैसे वो मुड़ता गया। अजीब मरहला, ये मरहला फिक्री अजीब है। एक था कि जैसे रसूल मुड़ते गए वैसे वैसे वो मुड़ता गया। परवरदिगार, ये रुकू में हुक्म क्यों आया? या पहले आता या बाद में आता? कहा मैं जान रहा हूं कि मुसलमानों का मुल्ला अली के रुकू पे एतराज करेगा।
بھائی بہت توجہ رہے. اب تو آیا ہوں میں فضائل علی کی طرف, لیکن ابھی مکمل نہیں آیا. اب تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, کہہ رہے تھے نا کہ علی نے انگوٹھی دے دی تھی رکوع میں, تو نماز کے خضوع و خشوع میں فرق پڑ گیا. اور علی تو اللہ کی بارگاہ میں ہوتے تھے, یہ علی نے سن کیسے لیا؟ سائل کی آواز کیسے سن لی؟ کہتے ہیں نا. اچھا بھائی, تو سائل کہہ کے آ رہا تھا, کبھی تاریخ میں دیکھا؟ کہہ رہا تھا پروردگار تیرے رسول کی مسجد میں مجھے کچھ نہیں ملا. کس سے کہہ رہا تھا؟ اللہ سے. آواز پہنچی اللہ کی بارگاہ میں. علی کہاں تھا؟ علی پر سوچ سمجھ کے اعتراض کیا کرو. یہ جملہ تم سے نہیں کہہ رہا ہوں, وہ بڑے بڑے علماء ان سے کہہ رہا ہوں. اچھا بھائی, تو اب آپ نماز میں گئے, مسجد میں وضو کیا آپ نے, الٹا سیدھا جیسا سمجھ میں آیا وضو کیا. اب وضو کرنے میں آپ اتنا خضوع و خشوع برتا کہ نماز آگے بڑھ چکی ہے, وہ رکے گا تو نہیں آپ کے لیے. پھر پیش نماز ہے نا, وہ سورج پلٹا کے تو پڑھتا نہیں ہے, وہ تو نماز پڑھ رہا ہے اور نماز آگے جا رہی ہے. اب آپ گئے اور آپ نے یا اللہ کہا, وضو کیا, وضو کرنے کے بعد پہنچے. اب کہاں سے جوڑیں گے؟ رکوع سے. اب پیش نماز ہے رکوع میں, اور آپ کہہ رہے ہیں یا اللہ. سن رہا ہے یا نہیں سن رہا ہے؟ تو یہ عجیب سزا پروردگار نے معین کی کہ تم نے علی کے رکوع پہ اعتراض کیا تھا, قیامت تک یا اللہ سنتے رہو. یہ عجیب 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 مرحلہ فکر ہے. اچھا بھائی, تو اب ایک تھا جو مڑتا ہوا چلا, اور رسول جب مکمل خانہ کعبہ کی طرف آ گئے تو وہ بھی مکمل خانہ کعبہ کی طرف تھا. علی نے مناشدہ کی روایت میں جو مقام فخر میں چند جملے کہے ہیں, ان میں ایک جملہ کہا ہے انا المصلی الی القبلتین, اکیلا میں ہوں جس نے ایک نماز دو قبلوں کی طرف پڑھی. اس جگہ سب کی ٹوٹ گئی تھی, سب کی نمازیں اس جگہ آمنے سامنے آ گئے نا. اب نمازیں کیسے واقع رہیں گی؟ لوگ گھبرائے ہوئے تھے, صفوں میں انتشار پھیل گیا. تو اب ایک انسان ہے, اور تاریخ فضائل میں خدا کی قسم علی کا مثیل اس معاملے میں کوئی نہیں ہے. یا رسول نے پڑھی ایک ہی نماز دو قبلوں کی طرف, یا علی نے پڑھی. اچھا بھائی, علی تو رسول کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے نا. مجھے معاف کر دینا, میں غلو کا عادی نہیں ہوں. غلو سے مراد حد سے بڑھا دینا, لیکن جو بات سامنے کی ہو میں کیا کروں. کبھی میں نے کہا تھا, جب میری نوجوانی تھی نا تو میں لاہور میں ایک مجلس پڑھ رہا تھا. مجلس کے بعد ایک بزرگ نے مجھے مشورہ دیا, نصیحت فرمائی کہ حد سے نہ بڑھایا کریں. تو اس وقت میں نے کہا تھا 40 سال پہلے کہ حد معین کرنے بڑھاؤں گا نہیں. علی نماز میں ہیں, بھائی توجہ رہے. اور نماز میں اگر کھڑے ہوئے ہو, توجہ رہے, تو نگاہ یا سجدگاہ کی طرف ہو مستحب ہے, اور یا آسمان کی طرف ہو. اور اگر رکوع میں ہو تو دونوں قدموں کے درمیان دیکھو. تو علی نے موڑتے ہوئے تو نہیں دیکھا, دونوں قدموں کے درمیان دیکھ رہے ہیں. تو کیسے پتا چلا کہ رسول مڑ رہے ہیں؟ خدا کی قسم, جو آواز وہی محمد نے سنی وہی آواز میرے